बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज मैं आपके साथ मुहद्दिस शाम अल्लामा फ़ज़ीलतुश शेख अब्दुल क़ादिर अर्नाऊत रहमहुल्लाह तआला के साथ अपनी कुछ यादें, कुछ बातें आपके साथ शेयर करूँगा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपके इल्म में होगा कि रूस ने मुसलमानों के ऊपर बेपनाह जुल्म किए। एक वक्त था कि बल्कान, ये अल्बानिया का एक हिस्सा समझ लीजिए, यूगोस्लाविया का ये हिस्सा था पूरा। तो यहाँ के मुसलमानों के ऊपर इतने ज़्यादा जुल्म किए गए, इतने मज़ालिम ढाए गए कि वहाँ से बेशुमार उलमाए किराम, सुलहा, बेशुमार लोग अपना ईमान, अपनी जानें, अपना दीन बचाकर दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर बतौर ख़ास शाम में हिजरत करके आते हैं। इन हिजरत करने वालों में जहाँ अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी रहमहुल्लाह जैसी शख्सियत थी, वहाँ पर शेख अब्दुल क़ादिर अर्नाऊत रहमहुल्लाह भी शामिल थे। शेख अब्दुल क़ादिर अर्नाऊत रहमहुल्लाह ये यूगोस्लाविया का एक छोटा सा गांव, उसमें 1928 में पैदा होते हैं। इनकी उम्र महज 3 साल की थी जब इनके वालिद इनको साथ लेकर दमिश्क हिजरत करके आते हैं। हिजरत का लफ्ज़ बज़ाहिर देखा जाए बड़ा आसान नज़र आता है, लेकिन वो लोग जो हिजरत करके आते हैं, अपना घर बार, अपने कारोबार, अपने रिश्तेदार, अपने अजीज़ अकारब, अपना वतन, हर चीज़ छोड़ के एक दूसरी जगह मुंतकिल होते हैं, ये कोई आसान बात नहीं है। तो बहरहाल उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम दमिश्क में हासिल की और फ़क्र था, गुर्बत थी, मुहाजिर बन के आए थे। चुनांचे उनके वालिद एक दिन उनको लेकर जामिया उमवी, उसके कुर्ब जवार में उन्होंने देखा कि एक नौजवान जिसकी दाढ़ी काले रंग की है, चेहरे से शराफत टपकती है और वो घड़ियों का काम कर रहा है। अपने बेटे से कहने लगे कि बेटा ऐसा है कि तुम घड़ियों का काम सीख लो। चुनांचे उसके पास गए, जाके कहने लगे कि ये मेरा बेटा है, इसको तुम घड़ियों का काम सिखा दो। उसको जब ये पता चला कि ये लोग कुसूफ़ों से हिजरत करके शाम में आए हैं, उसने कहा हुब्बन व करामतन, मरहबा कहा, अहलन व सहलन। इस शख्सियत का नाम था सईद अल अहमर। ये खुद अज़हर शरीफ के पढ़े हुए थे। उन्होंने शेख अब्दुल क़ादिर अर्नाऊत से कहा कि ऐसा है कि मुझे थोड़ा सा कुरान सुनाओ। जब उन्होंने कुरान सुनाया तो बड़ी खूबसूरत किरात की। फिर उन्होंने कुछ सरफ और नहव के सवालात किए और फिर वो उनसे कहने लगे, या बुनैया अंत ला तस्लाह लितस्रीय सआत। कहने लगे, देखो बेटे, बात ये है कि तुम ये घड़ियों की मरम्मत के काम के लिए मुनासिब नहीं हो। लेकिन बहरहाल एक तरफ गुर्बत थी, एक तरफ फ़क्र था, एक तरफ इल्म का शौक़ था। उन्होंने कहा ऐसा करो, मेरे साथ आओ। उनका साथ लिया। जामिया उमवी के अंदर, उस ज़माने के अंदर शेख मोहम्मद सालेह अल फुरफूर उनका नाम था, उसके हलकात में ले गए। उनसे जाकर कहने लगे कि ये बच्चा बड़ा ज़हीन व फ़तीन है, इसको आप पढ़ाया करें। उनका ठीक है, बैठ जाए मेरे हल्के में। अब अजीज़ों, जिसको इल्म का शौक़ होता है उसकी कैफियत बड़ी मुख्तलिफ होती है। शेख अब्दुल क़ादिर अर्नाऊत अपने बारे में खुद बताते हैं, कहते हैं कि मैं सुबह शाम तो अपने उस्ताद से इल्म हासिल करता और फिर दिन में कम से कम 5 घंटे में दुकान को खुद जाके खोलता, जाके मैं घड़ियों का काम सीखता और उसके साथ साथ इल्म भी हासिल करता। नाज़रीन किराम, ये वो दौर था जिस वक़्त जामिया उमवी के मुख्तलिफ हलकात थे। मुझे वो हलकात देखने का इत्तफाक हुआ है। मैंने देखा कि किस तरीके से वहाँ पे तलबा इल्म हासिल करते हैं। वहाँ पर हाफ़िज़ सयूती की किताब थी अज-जामे सग़ीर, उससे तलबा और उलमाए किराम अहादीस लेते थे। अब शेख अब्दुल क़ादिर अर्नाऊत ने भी अल-जामे सग़ीर को पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन इसकी तफसीर के लिए, इसकी शरह के लिए वो फैज़ कदीर से इस्तिफ़ादा करते हैं। अब उन्होंने देखा कि वाइज़ीन, खुतबा अहादीस ज़ईफ़ा, मुनकर मौज़ू बयान करते हैं। ये वो उनकी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट था कि उन्होंने हदीस सहीहा का इल्म हासिल करना शुरू किया। उनको शौक़ पैदा हुआ।
नाज़रीन کرام، میں یہاں پر آگے بڑھنے سے پہلے ایک بات آپ کو بتانا چاہوں گا۔ ہمارے بہت سارے واعظین، خطبہ، علماء اکرام لوگوں کے اندر شوق دلانے کے لیے، چسکا یا اپنی تقریر کے اندر جوش و خروش پیدا کرنے کے لیے بعض اوقات بالکل جھوٹی حدیثیں، جھوٹی موضوع، ضعیف حدیثوں کا سہارا لیتے ہیں۔ میرے ماں باپ قربان ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ جس شخص نے جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹ باندھا، آپ نے کوئی بات نہیں کہی ہے، آپ نے حدیث بیان نہیں کی ہے، لیکن لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ حدیث شریف کے اندر اس طرح آتا ہے، میرے عزیزو آپ نے ارشاد فرمایا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ اس کو چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا۔ شیخ عبد القادر ارناؤوط رحمہ اللہ، ان کی جو نمایاں خدمات تھیں، ان کے اندر ایک ان کی خوبی کہہ لیجئے جو انہوں نے خدمات علمی طور پر سر انجام دی، وہ یہ تھی کہ انہیں راویان حدیث کے نام، ان کے نسب نامے، ان کی تاریخ وفات خوب یاد تھی۔ ایک وقت آتا ہے شیخ عبد القادر ارناؤوط رحمہ اللہ مختلف مساجد کے اندر جمعہ پڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ دمشق کے اندر سلفیوں کا مرجع تھے، لیکن ان کے اوپر جب حالات تنگ کر دیے گئے، ان کو مجبور کر دیا گیا، تو پھر وہ ہجرت کر کے اردن چلے جاتے ہیں۔ تو اس دور میں شیخ عبد القادر ارناؤوط یہ سلفیوں کا مرجع بن جاتے ہیں۔ اب عزیزوں میں تھوڑا سا آگے بڑھتا ہوں، اور ناظرین کرام یہ 1992 کی بات ہے۔ میں دمشق میں نے کاروباری سلسلے میں آنا جانا شروع کیا ہوا تھا۔ جمعے کا دن تھا، میرے میزبانوں نے مجھ سے پوچھا کہ مجاہد صاحب آپ جمعہ کہاں پڑھیں گے؟ تو میں نے شیخ عبد القادر ارناؤوط رحمہ اللہ کا نام سنا ہوا تھا، کتابوں کے اندر پڑھا تھا کہ وہ محدث ہیں، عالم دین ہیں، بہت بڑی عظیم شخصیت ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا کہ میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ مجھ سے کہنے لگے کہ وہ جامعہ محمدی حی المزہ کے اندر جمعہ پڑھاتے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ چلو جمعہ یہاں پر جا کے پڑھ لیتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، ہم گاڑی میں بیٹھے۔ عزیزو جمعہ ابھی شروع نہیں ہوا تھا، مسجد بہت بڑی حی المزہ کے اندر تھی، اور میں نے دیکھا کہ ماشاءاللہ ہمارے جانے سے پہلے مسجد کھچا کھچ بھری ہوئی تھی۔ خود ہمیں، حالانکہ ہم وقت سے پہلے چلے گئے تھے، ہمیں آخر پہ آخری صفوں میں ہمیں جگہ ملی۔ بہرحال شیخ عبد القادر ارناؤوط رحمہ اللہ آئے، انہوں نے جمعہ پڑھایا، خطبہ، کیا خوبصورت خطبہ تھا، کیا آواز تھی، کیا رونق تھی مسجد کے اندر، مسجد اطراف بھر گئے۔ میں حیران کہ عام طور پر مسجدوں کے اندر لوگ بہت دیر سے آتے ہیں، لیکن ہم ان لوگوں میں سے تھے جو کہ پہلے پہنچ چکے تھے، لیکن پھر بھی ماشاءاللہ مسجد پوری بھری ہوئی تھی۔ اب ہماری خواہش اور تمنا تھی کہ ہم شیخ سے ملاقات کریں۔ اب اتنی زیادہ خلقت، عزیزو میری ان کے ساتھ ملاقات کیسے ہوئی، ہم نے ملاقات کے اندر کیا کچھ ان کے ساتھ گفتگو کی، یہ جو باتیں ہیں انشاءاللہ جو اگلا ایپیسوڈ ہے اس کے اندر ہم آپ کی خدمت میں بیان کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔